अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में खुश आमदीद। आज बड़ा इंटरेस्टिंग कौमी असम्बली का इजलास हुआ है जिसमें शायद स्ट्रेटजी पर अपोजिशन एक तरफ ना नजर आती हो, मगर एक बात खुर्शीद शाह साहब और इमरान खान साहब एक पेज पर नजर आए एक बात में, और वो ये थी कि वजीर आजम साहब पार्लियामेंट में आए और कौम को लीड करें। कौम को लीड करने का कह रहे हैं, हालांकि आमतौर पर इमरान खान साहब ये बात नहीं कर रहे होते हैं, खुर्शीद शाह साहब, बट वो कह रहे हैं कि कौम को लीड करें, कौम को इस वक्त लीडर की जरूरत है और मियां साहब पार्लियामेंट में नहीं आ रहे। हुकूमत जरा क्लियर आई है मुख्तलिफ चीज़ों के हवाले से, जहां तालिबान की तरफ से दोबारा पेशकश की गई कि हुकूमत प्रोपेगेंडे और धमकी की सियासत कर रही है, संजीदा और बामकसद मुज़ाकरात करने के लिए तैयार है। जिस तरीके से तालिबान ने कहा, साथ साथ सदर ममनून हुसैन साहब का स्टेटमेंट था कि फौज तैयार है, इशारा मिलते ही ऑपरेशन शुरू कर देगी। और आज चौधरी निसार साहब, जिनसे हमेशा ये तनकीद की जाती थी कि जी अगर आप बहुत आगे पहुंच गए थे और आप कहते थे कि हकीमुल्लाह महसूद के ड्रोन हमले ने मुज़ाकरात को बहुत पीछे धकेल दिया है, तो जरा शेयर कीजिए कौम के साथ कि कहां आप आगे पहुंचे थे। तो कुछ चीजें उन्होंने आज जरूर शेयर की। उन्होंने ये भी कहा कि हकीमुल्लाह महसूद की तरफ से जो खत लिखा गया था हुकूमत को, वो भी हमारे पास मौजूद है। साथ साथ ये भी कहा कि हमारी तरफ से नाम भी प्रपोज कर दिए गए थे, एक मजहबी शख्सियत भी उसमें शामिल थी, कुछ नाम हकीमुल्लाह महसूद ने मना किए, वो निकाल भी दिए गए थे। और ये भी फरमाया कि अब हम किससे मुज़ाकरात करें, हम मुज़ाकरात करना चाहते हैं मगर बताएं कि हम किससे मुज़ाकरात करें। जिससे मुज़ाकरात करने का कहा जा रहा है वो तो कुन्नड़ में बैठा है। ये गालिबन मौलवी फजलुल्लाह के हवाले से ये बात कही। और दूसरी भी बातें की हैं जो इसार साहब ने, ये भी कहा कि ऑपोजिशन अगर मुत्तफिक हो जाए तो हम कार्रवाई कर सकते हैं। अगर ऑपोजिशन में डिवाइड नजर आता है, तकसीम नजर आती है, अगर ये मुत्तहिद हो जाए, जैसे कि पीपल्स पार्टी की एक अलग राय है तालिबान से डील करने के हवाले से, इमरान खान साहब की अलग राय है, मौलाना साहब की अलग राय है, ये अगर मुत्तहिद हो जाए। एक ब्रेक में प्रोग्राम में शामिल करता हूँ, जरा तफसील से गुफ्तगू करेंगे कि मियाँ साहब आज भी पार्लियामेंट में क्यों नहीं आए और क्या हुकूमत वाकईतन फैसला कर चुकी है, क्योंकि आज पार्लिमानी पार्टी का इजलास हुआ जिसकी सदारत मियाँ साहब ने की, नून लीग की। उसके अंदर की खबर यह है कि मियाँ साहब खुद नहीं बोले। मियाँ साहब ने पार्लियामेंटेरियन से पूछा कि आप बताएं क्या करें, तो उनके 90% अरकान असेंबली ने कहा कि जी आप ऑपरेशन कीजिए। बहुत जाने जाया हो गई, मुज़ाकरात की हामी नहीं भरी गई नून लीग की तरफ से। एक ब्रेक के बाद प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद नाजरीन। नदीम अफजल चंद साहब हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, सर बहुत शुक्रिया। हमारे साथ मुराद सईद साहब मौजूद हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, आपका बहुत शुक्रिया। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब थोड़ी देर में ज्वाइन करेंगे और लाइन पर हमें अल्लामा ताहिर अशरफी साहब ज्वाइन करेंगे, उनसे भी हम साथ साथ गुफ्तगू करेंगे। मैं चंद साहब आपसे शुरू कर रहा हूं सर, क्योंकि आप नजरियाती तौर पर बड़े क्लियर आदमी हैं और आपकी नून लीग हो या दूसरी राइट विंग पार्टियां हो, उनसे बड़ी शिकायत रही है हमेशा से। आज पार्लिमानी पार्टी का इजलास होता है, मियाँ साहब नहीं बोलते, पार्लिमानी पार्टी से कहते हैं कि आप बताएं क्या करें। 90% अरकान नून लीग के कहते हैं कि ऑपरेशन करें, मुज़ाकरात ना करें पार्लिमानी पार्टी में। ठीक है, आपका एक एतराज है कि मैं साहब पार्लियामेंट में नहीं आया, उस पर भी मैं बात कर लेता हूं, बट नून लीग में इतनी बड़ी शिफ्ट है, इस पर खुश नहीं है चंद साहब? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, नून लीग का कोई एमएनए हो या आम पार्टी का एमएनए हो, सारे इलेक्टेड लोग हैं। जो इलेक्टेड बंदा होता है उसको पब्लिक की नब्ज़ का बड़ा पता होता है, पल्स का, क्या कह रहे हैं लोग, क्या कह रहे हैं, वो लोगों की राय के मुताबिक ही राय देता है। लेकिन अलमिया ये है कि मियाँ साहब का अपनी पार्टी के लोगों के साथ राब्ते नहीं है, उनका जो डिसकनेक्शन है पार्टी के अंदर, यही बड़ा अलमिया है। तो कनेक्शन किया ना उन्होंने, लेकिन क्या फायदा, पार्लियामेंट में नहीं आएंगे, मीडिया को फेस नहीं करेंगे, तो क्या फीडबैक देंगे लोगों की? प्राइम मिनिस्टर की लीडरशिप की, जिसका खुर्शीद शाह साहब ने कहा है कि आप एक पार्टी के वजीर आजम नहीं, आप पूरे मुल्क के वजीर आजम है, आप ईवान में, और ईवान ही सबसे बड़ी उनकी जगह है, उनका इम्तिहान है, उनकी जहाँ क्रेडिबिलिटी बननी है या क्रेडिबिलिटी खराब होनी है वो ईवान है। अगर आपने उनको जज करना है तो आपने ईवान से, पार्लिमानी निजाम हुकूमत में आपने उनको पार्लियामेंट से जज करना है। पार्लियामेंट में तो बड़ी शानदार थी, बहुत आते थे पार्लियामेंट में, क्या फायदा हुआ? यूसुफ रजा गिलानी के खिलाफ उस वक्त का 1-2 जज थे, या चंद मीडिया को मैनेज किया गया था, चंद लोग, सेक्शन ऑफ मीडिया। गिलानी साहब ने क्या किया? देखे वो आपकी पार्टी पूरी पंजाब में देखना क्या परफॉर्म किया। ये एक अलग डिबेट हो जाएगी, इसके ऊपर आप मेरे साथ प्रोग्राम कर ले, मैं आपको जवाब दूंगा। चले डिबेट वाकई अलग हो जाएगी, बट क्या चंद साहब ये समझते हैं कि गिलानी ने बड़ा शानदार परफॉर्म किया था? मैं कहता हूँ पीपल्स पार्टी ने जितना शानदार परफॉर्म किया है ना, अभी हुकूमत आई है ना, 8 महीने हो गए, क्या सूबाई इशू से लेकर हर इशू के ऊपर पीपल्स पार्टी के साथ आप मुवाजना उनका कर लीजिएगा। उनके फॉरेन रिजर्व देख लें, उनकी टेररिज्म की पॉलिसी देख लें, हमारी देख लें। 18वीं तरमीम, जो लोग कहते थे 18वीं तरमीम से रोटी नहीं मिलती, अब उनको बताएं कि रोटी मिल रही है सूबों को कि नहीं मिल रही, पैसे मिल रहे हैं सूबों को कि नहीं मिल रहे। अब सूबे जो डेवलपमेंट कर रहे हैं, पहले से ज्यादा पैसे आ रहे हैं सूबों को, आज सूबे अपनी ताकत के साथ बैठे हुए। वो 18वीं तरमीम थी, ये पीपल्स पार्टी ने थोड़े से 124 बंदों के साथ आपकी आइन में तरमीम करके दी। आज करके दिखाएं। आज तो आप पार्लियामेंट को फेस ही नहीं कर रहे।
पार्लियामेंट में आने से आप डरते हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि डॉक्टर साहब जरा टाइम पर आ जाए ताकि वो आपको फेस कर ले, क्योंकि आपने बहुत सारे हमले एक साथ कर दिए नून लीग। मैं हमला नहीं कर रहा, मैं सच्ची बात कहता हूं कि अवाम ने उनको मैंडेट दिया था, अवाम ने उनको दहशतगर्दी से निपटने का मैंडेट दिया था, अवाम ने मुशर्रफ के ट्रायल का मैंडेट दिया था, अवाम ने महंगाई के खिलाफ लड़ने का मैंडेट दिया था और अपना एनर्जी क्राइसिस से निपटने का मैंडेट दिया था। ये 4-5 उनके मैंडेट थे, वो बड़ा बनते रहे कि हमने अदलिया बाहर की, अवाम ने कोई इंसाफ और लॉ एंड ऑर्डर देना। फिर मैं चाह रहा हूँ डॉक्टर साहब भी आ जाए ताकि फिर जो आपके और मुराद के जो हमले हों डॉक्टर साहब से उनका जवाब लूं। मैं जरा अल्लामा ताहिर शफी साहब से बात कर लेता हूँ। ताहिर शफी साहब, आज बाकायदा तौर पर चौधरी निसार साहब ने, क्योंकि उन पर बड़ी तनकीद हो रही थी कि जी आप बताते क्यों नहीं कि कहां तक मुज़ाकरात पहुंचे थे, वो कहते हैं मैं हकीमुल्लाह महसूद का खत दिखा सकता हूं, हम बहुत ज्यादा आगे बढ़ रहे थे। अब आखिर में वो ये फरमाते हैं कि अब किससे मुज़ाकरात करें, हम करना चाहते हैं, मैं आज भी मुज़ाकरात के हक में हूं, किससे करूं, जो करने की बात करते हैं वो तो कुन्नड़ में बैठा हुआ है। हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया, जो लाइन ड्रॉप हो गई है। मैं मुराद सईद से बात कर लेता हूं। मुराद, इस वक्त अगर हुकूमत कह रही है कि जी हमने सारे ऑप्शंस ट्राई किए हैं, सदर पाकिस्तान जो बोलते ही नहीं आमतौर पर, वो भी कह रहे हैं कि जी आर्मी रेडी है और सिर्फ उनको हमने गो अहेड देना है ऑपरेशन के लिए। खुद पार्लिमानी पार्टी नून लीग की जो नजरियाती तौर पर इनसे दूर और आपके करीब है, जो सेंटर राइट की पार्टी है, उनके 90% अरकान असेंबली कह रहे हैं कि जी आप ऑपरेशन करें, तो तहरीक इंसाफ को कुछ समझ में आ रहा नहीं आ रहा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाहज़ेब भाई, आज अब अगर आपने खान साहब की स्पीच सुनी होगी तो उसमें हमने क्लियर कर दिया, आपने देखा होगा और आपको याद होगा कि 9 सितंबर को जो APC का इजलास हुआ था, उसमें तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान पीपल पार्टी और तमाम पॉलिटिकल जमातों ने मैंडेट दिया था प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब को। अभी आप कह रहे हैं कि उनके 90% पार्लियामेंटेरियंस ये कह रहे हैं, लेकिन प्राइम मिनिस्टर साहब तो खुद आते ही नहीं, उस पर बात होगी। आप आज जैसे कि आपने कहा कि डॉक्टर साहब आते, वो आ जाएंगे तो मैं फ्रेज कर दूंगा। एक तरफ तो चौधरी निसार साहब को वो कह रहे हैं कि हमने टास्क दिया है, अब उनकी स्पीच देके तजादात का मजमुआ है। बिल्कुल बिल्कुल, मैं आपको एक चीज अब बताता हूं। नंबर 1 ये कि वो कहते हैं कि प्राइम मिनिस्टर साहब का बड़ा एहतराम है पार्लियामेंट के अंदर, वो यहाँ पे फैसले पे यकीन करते हैं, ये करते हैं वो करते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब आते ही नहीं है, ये एहतराम है पार्लियामेंट का। दूसरी बात, वो कहते हैं कि हमारा तालिबान से एक तरफ हुकूमत की तरफ से स्टेटमेंट आता है, और आपने बारहा ये स्टेटमेंट सुना होगा कि हुकूमत कह रही थी कि मुज़ाकिरात के लिए तालिबान तैयार नहीं है, ये स्टेटमेंट आता था। लेकिन दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि हमारा वफद भी जा रहा था और उसके बाद 7 अरकान पे मुश्तमिल उन्होंने टीम का भी ऐलान कर दिया। अब 7 अरकान का हम 12 पूछ चुके थे कि ये कौन कौन लोग थे, क्योंकि अगर 7 अरकान है तो फिर तजाद है। तजाद ये कि मुल्ला से मुल्ला साहब को किस चीज का टास्क देते हैं। पहले आप खामोश होते हैं। 7 अरकान का कहा कि मुल्ला महसूद के मारे जाने से पहले, अच्छा अब ड्रोन से सबूताज हो गया। हकीमुल्लाह महसूद का कहते हैं खत भी मेरे पास मौजूद है। उनकी स्पीच का एक और हिस्सा भी आप सुनिए। वो कह रहे हैं कि 20 से 25 ग्रुप जो है वो बिल्कुल मुज़ाकिरात के लिए तैयार है। एक तरफ वो कह रहे हैं कि किससे मुज़ाकिरात करें, वो तो कुन्नड़ बैठा है, और एक तरफ कह रहे हैं कि मुज़ाकिरात के लिए 20 से 25 ग्रुप तैयार है। हम उनको क्या कह रहे हैं कि आप अगर पूरी अपनी स्पीच निकालें कि एक मौके पे आप कुछ कहते हैं, दूसरे मौके पे आप कुछ कहते हैं, हुकूमत ने तमाम पॉलिटिकल जमातों ने तो उनको मैंडेट दे दिया, अब उनके बाद वो क्या अमल दरामद कर रही है। आज भी हम उनसे सवाल करें और आज भी खान साहब ने और खुर्शीद शाह साहब ने उनको क्लियरली बता दिया कि आप कौम को लीड करो, क्योंकि आपके पास मेजॉरिटी है इस वक्त, आप कौम के प्राइम मिनिस्टर हो, आपके पास सारी पॉलिसीज और सारे जो वार एंटर है वो आप लोग कंट्रोल कर सकते हो, क्योंकि अगर हमें कहा जाता है उसमें हम सर्विस दे सकते हैं। माजरत के साथ खान साहब की बातें भी तजादात से भरपूर हैं। कभी कहते हैं कि मियां नवाज शरीफ तो अमेरिका के आगे खड़े ही नहीं हो सकते, वो तो गुलामी का शिकार है। कभी कहते हैं कि आप लीड करें क्योंकि आपको मैंडेट दिया है। बिल्कुल, मतलब खान साहब की भी एक दिन में 2 बातें करते हैं, दोनों तजादात का शिकार होते हैं। नहीं है, बिल्कुल क्लियर है, वो अमेरिका के आगे नहीं खड़े हो सकते, वो हमने कहा था और आज भी हम कह रहे हैं। लेकिन बात क्या है कि कशकोल तोड़ने की उन्होंने बात की थी, आज भी कशकोल लेके इधर उधर घूम रहे हैं। उसके साथ साथ अगर हमारा वार एंड टेरर में जाना था तो ये नवाज शरीफ साहब की 9 मई की जो स्पीच है और स्टेटमेंट है, उन्होंने कहा था कि जब मैं आऊंगा तो ड्रोन गिराने की नौबत ही नहीं आएगी, ड्रोन खुद ब खुद रुक जाएंगे। आज भी ड्रोन हो रहे हैं। ये वो वाकई जो खान साहब कह रहे हैं वो वाकई खड़े होने की उनमें हिम्मत नहीं है। इसके लिए हिम्मत चाहिए। आप अगर इस तरह बड़ी पैमाने पर जब धांधली होगी और आप हुकूमत बनाओगे तो मेरे ख्याल से कमजोर फैसले होते हैं। लेकिन हमने लीड करने का क्यों कहा शाहजी भाई? लीड करने का जल्दी अंदर ले आए। प्राइम मिनिस्टर है, कौम के प्राइम मिनिस्टर है, उनके अंडर ये सारी चीज आती है, सारी पूरी कौम ने उसको मैंडेट दिया है, वो फैसले नहीं करेगा तो कौन करेगा? ले आए ना डॉक्टर साहब को। डॉक्टर साहब जरा जल्दी अंदर आ जाए। प्राइम मिनिस्टर अल्लामा ताहिर शफी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। ताहिर शफी साहब, फिर कहा गया आज चौधरी साहब की तरफ से, जैसा कि मैं कह रहा था, पता नहीं आप मेरा सवाल सुन सके नहीं, कि काफी चीजें उन्होंने डिस्क्लोज की। ये भी बताया कि मुल्ला महसूद तक से हम कहां तक पहुंचे थे और किस वजह से ड्रोन ने सबुटाज कर दिया सारा का सारा मामला। और आज वो कहते हैं कि मुज़ाकरात जिसे करने में कुन्नड़ में बैठा है, अब हम किससे मुज़ाकरात करें, हम तो चाहते हैं करना। ख्याल है खुद पता नहीं है वो करना क्या चाहते हैं।
اور چودھری صاحب نے اس سارے معاملے کو کنفیوز کیا ہوا ہے. اور جس دن چودھری صاحب اس معاملے سے نکل جائیں گے میرا خیال ہے اس معاملے کا کوئی حل نکل آئے گا. جس شخص کے ذریعے حکیم اللہ مسعود کا خط آیا تھا مجھے آپ بتائیے کہ اس شخص کے ساتھ آپ نے کیا کیا ہے. پھر مولانا فضل الرحمان کا جرگہ آیا آپ نے اس کے ساتھ کیا کیا. پھر مولانا سمیع الحق کے ساتھ آپ نے کیا کیا. آپ کا کوئی واضح موقف ہے, آپ کا کوئی واضح سٹانس ہے, آپ خود کنفیوز ہیں, قوم کو بھی کنفیوز کرنا چاہتے ہیں, پارلیمنٹ میں بھی غلط بیانی کرتے ہیں. اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ کے پاس 22, 23, 24 گروپ آپ سے مذاکرات کرنے کو تیار ہے تو ان کا اعلان کیجیے. آپ ان کا بتائیے کہ کون سے گروپ ہیں جو آپ کے ساتھ ہیں, تاکہ صورتحال قوم کو پتہ چلے. چوئی نثار صاحب کی وجہ سے مذاکرات کا عمل جو ہے وہ غیر سنجیدہ ہو چکا ہے اور پرائم منسٹر کو خود اس کی لیڈر جو ہے اس کی قیادت چاہیے یا وہ شہباز شریف صاحب کے سپرد کر دیں یہ کام. طاہر رشیدی صاحب آپ چوئی نثار صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ ان کی وجہ سے یہ متنازع ہو گیا ہے. بالکل. مولانا سمیع الحق تو میاں نواز شریف صاحب سے مل کے گئے تھے نا چوئی صاحب سے. کیا ہوا کل تو طالبان نے خود کہا کہ ہم نے مولانا کو مثبت جواب بھیجا تھا. اب پھر وزیر اعظم ہاؤس نے کیا کہا کہ جی ہم نے تو کوئی ٹاسک نہیں دیا تھا. او بھائی جب آپ کا یہ رویہ ہوگا کون آپ پر اعتماد کرے گا, آپ کے لیے کون اپنی جان کو خطرے میں ڈالے گا. یہ کوئی آسان کھیل ہے. مولانا فضل الرحمان خلیل کو پہلے چوئی نثار صاحب نے ڈالا, جس خط کا آج انہوں نے ذکر کیا ہے یہ وہی خط ہے جو مولانا فضل الرحمان خلیل کے ذریعے پہنچا. پھر مولانا فضل الرحمان خلیل کدھر تھے جب وہ آپ قافلہ بھیج رہے تھے بٹو, کون لوگ تھے ان میں؟ میں آج پوچھتا ہوں, بتائیں چوئی نثار صاحب. میرا نام دیا گیا, میرے خواب و خیال میں بھی نہیں تھا. مولانا فضل الرحمان خلیل کا نام دیا گیا, ان کو بھی پتا نہیں تھا. مولانا فضل محمد کا نام دیا گیا, وہ سعودی عرب میں بیٹھے تھے. بھئی اگر آپ کے ساتھ لوگ اتنے ہی طاقتور تھے تو بھئی ان کے نام لوگ قوم کو بتاؤ. ٹھیک, مجھے ذرا موقع دیجیے گا. میں ڈاکٹر صاحب آپ کے عدم موجودگی میں چند صاحب نے بات کی, مراد سعید نے بات کی, آپ علامہ صاحب کی بات آپ سن رہے ہیں. مراد سعید بھی کہہ رہے ہیں کہ آج تضادات سے بھرپور اسپیچ تھی. ایک تو وزیر اعظم صاحب کو آنا چاہیے تھا, وہ نہیں آئے, اس کے اوپر بھی بہت کچھ بات ہوئی پارلیمنٹ میں. وہ کہہ رہے ہیں جو چوئی نثار صاحب نے فرمایا, مراد سعید صاحب بھی کہتے ہیں وہ تضادات سے بھرپور ہے. کبھی کہتے ہیں کہ کس سے بات کریں, ہم تو مذاکرات کرنا چاہتے ہیں جو وہ کنڑ میں بیٹھا ہے. کبھی کہتے ہیں کہ 20 سے 25 گروپ ہیں جو کہ راضی ہیں, جو کہ اس بات کے بھی خلاف تھے کہ حکیم اللہ محسود سے بات کی جائے. تضادات سے بھرپور تقریر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے معذرت چاہتا ہوں چونکہ اسمبلی کا سیشن ذرا جاری ہے, میں آپ کے پاس پروگرام میں تاخیر سے پہنچا. دیکھیں بات یہ ہے جی کہ نہ تو کوئی کنفیوژن ہے اور نہ کوئی تضادات ہے. سب سے پہلی بات کہ اس پورے دہشت گردی کی جنگ کے خلاف لڑنے کی جو پالیسی, جو بہت سارے ہمارے دوست, بہت سارے ہمارے اکابرین مختلف پارٹیز کے کہتے ہیں جی کہ آپ کی پالیسی کیا ہے. پہلی دفعہ پاکستان مسلم لیگ نون نے اپنے طور پہ کوئی پالیسی تھوپنے کی بجائے سب کو اکٹھا کر کے ایک فیصلہ کیا. میں بہت مختصر عرض کروں گا, اور وہ فیصلہ تھا مذاکرات کا. مذاکرات میں یہ بات میں آپ کو بڑے دعوے سے کہتا ہوں کہ جو دوست بہت سارے باہر آ کے بیانات دیتے ہیں ان کی پارٹی کی لیڈرشپ کو ان مذاکرات کے عمل کے حوالے سے کسی نہ کسی حد تک آگاہ رکھا گیا کہ کون کون سے گروپ سے بات ہو رہی ہے, کون سے لوگوں کے ذریعے کیا جا رہا ہے. اور خاص طور میں اس میں علماء حضرات کو انگیج کیا گیا جو یہاں کے بھی تھے, جو کچھ کا تعلق کراچی سے تھا, کچھ کا دیگر علاقوں سے تھا. یہ میں نے یہ نہیں کہا اس کے ساتھ کچھ اور ہوا, جس سے ملے اس کے ساتھ کچھ اور ہوا. لیکن میرے پاس وہ لسٹ بھی نہیں ہے, اور نہ میں نے یہ کہا ہے کہ مولانا صاحب اس علماء کے گروپ کو لیڈ کر رہے تھے. بہت قابل احترام ہے مولانا صاحب, لیکن میں نے یہی کہا کہ یہ موجود تھے. میں نے کہا کہ چند علماء کا گروپ تھا. اس کے بعد حکیم اللہ محسود صاحب کی طرف سے مکمل طور پہ اس چیز کی ایکسیپٹنس تھی. آپ مجھے یہ بتائیں کہ جس وقت ڈرون حملہ ہوا, میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں, وہ اپنے اس گھر میں موجود تھے اور مغرب سے پہلے ڈرون حملہ ہوا, وہ وہاں پہ آئے تھے اس لیے کہ صبح اس بات کو تقریباً حتمی شکل دی جانی تھی. حکیم اللہ محسود نے, میں یہ بھی دعویٰ کرتا ہوں کہ کبھی اس طرح دن دہاڑے گاڑیوں کے قافلے میں سفر نہیں کیا. وہ بڑے خفیہ طریقے سے سفر کرتے تھے. یہ باتیں شاید اس سے پہلے میڈیا پہ کسی نے آپ سے نہ کی ہوں, میں بڑے آپ کو باوسوق طریقے سے یہ بات بتاتا ہوں. ان کے اپنے چینلز تھے. بہرحال مغرب سے پہلے ان کو اٹیک کیا گیا. کیا وہ اتنے بے خبر وہاں پہ پھر رہے تھے؟ وہ چونکہ انہیں اس بات کا پتہ تھا کہ صبح فائنل حتمی مذاکرات ہونے ہیں, یہاں تک گورنمنٹ پہنچ چکی تھی. ان کی ہلاکت ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہے مذاکرات کے عمل کے حوالے سے. اور فی الفور میرا خیال ہے اس کے بعد جو نثار علی خان کی جو پریس کانفرنس ہے وہ بڑا ایک, میں سمجھتا ہوں کہ بڑی
آپ کو یاد ہوگا بڑی اس میں حقائق بھی تھے اور بڑے جذبات بھی تھے جب انہوں نے یہ کہا کہ میں ان لوگوں کو بالکل ان کا نام لینا چاہتا ہوں جنہوں نے یہ ڈرون حملہ پاکستان پہ مذاکرات کے اور امن کے پروسیس کے اوپر ڈرون حملہ کیا ہے. اس کے بعد میں سمجھتا ہوں بڑی سخت پریس کانفرنس تھی. کافی ساری باتیں شیئر کی ہیں. جی بالکل یہ ساری باتیں اس کے بعد کانفیڈنس تھا کہ ملا محسود کا اس طریقے سے دن دہاڑے موو کرنے کا آپ کہہ رہے ہیں وہ اسی لیے تھا کہ ڈائلاگ آگے بڑھ رہا تھا اور ملاقات اگلے دن ہونی تھی. وہ ہماری ٹیم جو ڈائلاگ کر رہی تھی وہ وہاں پہ پہنچ چکی تھی اور صبح فائنل مذاکرات ہونے تھے. تو پھر تو یہ سارا کا سارا امریکہ نے سبوٹاج کر دیا. اگر مجھے اجازت دے دے ایک سیکنڈ عرض کرنا چاہتا ہوں. میرے بھائی ہیں ڈاکٹر صاحب, بڑے احترام سے ڈاکٹر صاحب جو انتشار صاحب فرماتے ہیں وہ لوگ پشاور میں بیٹھے تھے, آپ کہتے ہیں وہاں پہنچ چکے تھے. اب میں تو آپ کو بھی سچا مانتا ہوں, میں جو انتشار کو بھی سچا مانتا ہوں, لیکن مجھے بتائیے کہ میں آپ دونوں کے درمیان کس کو زیادہ سچا سمجھوں, جوئی صاحب کو یا آپ کو؟ مولانا صاحب اگر اسلام آباد کی بات کریں تو کوئی بندہ اگر 12 کو بیٹھا ہو یا F11 بیٹھا ہو ہم اسے اسلام آباد ہی تصور کرتے ہیں. سر پشاور میں اور وہ میں نے کہا اس علاقے میں نے تو یہ نہیں کہا کہ دیکھیں میں نے بہت زیادہ فرق ہے. ڈاکٹر صاحب 12 قوم اور F11 میں اور پشاور میں اور وہاں میں بہت فرق ہے. میری آپ گزارش سنیں یہ اس گلی میں یا اس گلی میں تھے, لیکن اس علاقے کا مطلب یہ ہے کہ اگلے دن نہ صحیح تو اس سے اگلے دن صحیح, لیکن یہ مذاکرات حتمی طور پہ ہونے تھے اور نیکسٹ ڈے ہونے تھے. میں آپ کو بڑے وثوق سے یہ بات کر رہا ہوں. اب مجھے تو یہ نہیں کہ وہ پشاور میں اس محلے میں تھے یا حیات آباد میں تھے یا وہاں پہ تھے, ایسا کیا مجھے اس ڈیٹیل کا نہیں پتا. جملہ یہ تھا, میں آپ کو یاد دلاتا چلوں, انہوں نے کہا تھا کہ ہمارا وفد کل جا رہا تھا. یہ نہیں کہا تھا کہ ہمارا وزیرستان میران شاہ پہنچ چکا تھا, کہ میر علی پہنچ چکا تھا. یہ نہیں کہا تھا کہ پشاور گیا تھا. اور اس کے ساتھ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے پارٹی کی جو پارلیمانی قیادت ہے ان کو آگاہ کیا تھا. تو خان صاحب نے بارہا کہہ چکے اور آج پارلیمنٹ کے اندر انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں اخبار سے پتا چلتا ہے کہ ہیلی میں بیٹھ کے پرائم منسٹر صاحب کو یاد آتا ہے کہ خان صاحب بھی مذاکرات کر سکتے ہیں, مولانا فضل الرحمان صاحب بھی کر سکتے ہیں, منور حسن صاحب بھی کر سکتے ہیں. یہ سنجیدگی کا عالم ہے کہ ایک جرنلسٹ, سینئر جرنلسٹ آپ سے سوال کرتے ہیں اور آپ ہیلی میں بیٹھ کے ان کو جواب دیتے ہیں کہ خان صاحب بھی مذاکرات کریں. تو اتنی وفود اور اتنی تیر اگر آپ نے کیے تو وہاں پہ اس قسم کی غیر ذمہ دارانہ سٹیٹمنٹ دینی چاہیے. دیکھیں پہلے تھوڑا سا آپ اس بنیاد پہ آ جائیں نا, دہشت گردی کے خلاف جو ان کی کنفیوژن ہے نا پی ٹی آئی کی اور نون لیگ کی, وہ سب کے سامنے ہے. یہ انہوں نے صرف ان کی بھی دونوں پارٹیاں کنفیوژن کی ہوگی, ہماری نہیں ہے. میں بتاتا ہوں, میں نے آپ کے بارے میں نہیں بولا. اب بات یہ ہے کہ جنہوں نے امریکہ کے خلاف یہ دہشت گردی صرف ڈرون کی وجہ سے, پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ ڈرون کی وجہ سے دہشت گردی ہے. حالانکہ قوم کو کتنا بڑا آپ کنفیوژن دے رہے ہیں کہ صرف ڈرون کی وجہ سے دہشت گردی ہے. اچھا ٹھیک ہے, اگر مان لیا ڈرون کی وجہ سے دہشت گردی ہے تو پھر آپ امریکہ کے بائیکاٹ کریں, پھر امریکہ کا بائیکاٹ کریں کہ آپ دہشت گردی کی وجہ ہیں. پھر ان سے کیوں آپ امریکن ایڈ بھی لے رہے ہیں, سارا کچھ کام کر رہے ہیں. رہ گئی بات گورنمنٹ کی, گورنمنٹ جب ملتی ہے تو ساری ذمہ داری بھی گورنمنٹ کی ہوتی ہے. اگر اس کے بعد تھوڑی بہت ذمہ داری ہے تو وہ کے پی کے گورنمنٹ کی بھی ہے, بالکل دونوں پارٹیاں. لیکن اے پی سی نے ان کو مینڈیٹ جو دیا تھا وہ مینڈیٹ یہ نہیں دیا تھا کہ آپ 5 سال مذاکرات ہی کرتے رہیں. اور پھر مذاکرات میں نان سیریس ایٹیچیوڈ گورنمنٹ کا جتنا تھا, جتنا ویلا, انہوں نے ایک ڈرون اٹیک ہوا, حکیم اللہ مسعود جب مارا گیا تو اس پہ انہوں نے کہا جی وہ ظلم ہو گیا جی ہمارے. تو بالکل مذاکراتی ٹیم جو تھی وہ ڈرون, اس طرح لگتا ہے کہ ڈرون کے دروازے پہ کھڑی تھی جدھر ہو رہا تھا. تو یہ سچی بات ہے. یا تو بتا دے کہ ہم سے مذاکرات کوئی نہیں کرتا لیکن ہم لڑ بھی نہیں سکتے, ہم ڈر رہے ہیں, یا ہم لڑنا چاہتے نہیں ہیں, یا ہمارا مائنڈ سیٹ وہ ہے, قوم کو کوئی تو سیدھا راستہ دکھا دے. اس وقت کہتے ہیں, اس وقت اصل میں یہ دو چیزیں نا, یہ نہ تو اس مائنڈ سیٹ سے نکلتے ہیں کیونکہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اس مائنڈ سیٹ کے ووٹ بھی لینے ہیں. اگر آپ مائنڈ سیٹ کے میں نے کہا نا آج کے 90% آپ کریکٹ بھی اب میری بات میں ان کی بات کو تھوڑا سا کوئک بریک لینا ہے, بڑی بڑی اس کے بریک کے بعد چیلنجنگ سٹیٹمنٹس دیے چند صاحب نے. پروگرام میں دوبارہ خوش آمدید ناظرین. سر آپ کے اندر جو تضادات پائے جاتے ہیں نون لیگ میں, اس کا ذکر نظریاتی طور پر کہہ رہے ہیں مسئلہ ہے, لڑنا چاہتے بھی ہیں تو ڈرتے ہیں, مذاکرات کرنا چاہتے ہیں, سارے تضادات ان دونوں نے آپ کے اوپر. دیکھیں جی, چند صاحب نے جو باتیں کی ہیں میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو ہم ان کی پارٹی کے اور ان کی قیادت کے بڑے مشہور ہیں کہ اس اہم قومی ایشو کے اوپر انہوں نے بھی اور پی ٹی آئی نے بھی بڑا کھل کے ساتھ دیا ہے, اب بھی دے رہے ہیں. میں بالکل اس بات کو ایکنالج کرتے ہوئے یہ بات کرتا ہوں. مطلب یہ کہ جب ان کو بٹھایا, بات کی کیسے چلیں, اکٹھے چلیں, اب بھی یہ کہتے ہیں آپ آگے بڑھیں, ساری جماعتیں کہتی ہیں آپ کا ساتھ دیں گے. میں اس چیز کو اپریشیٹ کر رہا ہوں. نہیں دیکھیں وہ ظاہر ہے ان کے کنسرن ہے, اپوزیشن کی پارٹیز ہیں, اگر انہیں کوئی خامیاں میں نظر آئیں گی تو ضرور اس پہ بات کریں. کوئی خامی نہیں, وزیر اعظم نہیں نظر آتے ہیں, یہ مسئلہ ہے کہ وزیر اعظم نہیں دکھتے. وزیر اعظم کی پرفارمنس کو اسمبلی اٹینڈنس سے مشروط نہ کریں. پچھلے دور میں جو وزیر اعظم کی اٹینڈنس تھی
وہ ہر ایم این اے سے زیادہ تھی، لیکن کارکردگی بھی آپ کے سامنے ہے. آپ تو میں نے چند صاحب سے بھی کہا، چند صاحب نے جواب دیا، بٹ سر وہ دیکھنا چاہتا ہے. اگر عمران خان موجود ہیں، خورشید شاہ صاحب چاہتے ہیں کہ وزیر اعظم آئے تو آنا چاہیے نا. 342 کے ہاؤس میں سب سے زیادہ اٹینڈنس پچھلی اسمبلی میں وزیر اعظم صاحب کی تھی. بالکل ایسا تھا، لیکن پرفارمنس جو آپ کے تھے وہ بھی آپ کے سامنے ہے. اس پہ کوئی پروگرام رکھیں کریں گے، میں آپ کو بتاؤں گا. اور آپ کو بیلنسنگ ایکٹ نہیں ہوتا ایک کہ اگر وہ پارلیمنٹ میں اچھے آتے تھے، پرفارم نہیں کرتے تھے، آپ کہہ رہے ہیں ہم پرفارم کریں گے پارلیمنٹ میں نہیں آئیں گے. میں یہ نہیں کہہ رہا، میں نے یہ نہیں کہا کہ وزیر اعظم صاحب کو آنا نہیں چاہیے، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ پرفارمنس از ناٹ ریلیٹڈ ود دی اٹینڈنس ان دی نیشنل. مگر آنا چاہیے، بالکل آنا چاہیے، یہ تو کوئی ایسی بات نہیں ہے. جہاں تک انہوں نے یہ کہا جی کہ یہ لڑنا چاہتے نہیں ہیں یا لڑ سکتے نہیں ہیں، میں ادب سے یہ بات کہوں گا دونوں باتیں صحیح نہیں ہیں. جہاں تک لڑنے کی بات ہے، آگے کوئی ایسا نہیں ہے کہ دشمن کی فوج بیٹھی ہے جناب آپ ٹینک نکالے اور ان پہ چڑھ دوڑیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ دشمن آپ کا چھپا ہوا ہے. آپریشن ابھی بھی آپ ایک کام کر لینا میرے بھیا، مہربانی کرو، جو وزیرستان سے ہجرت شروع ہو گئی ہے، عورتیں بچے بوڑھے سڑکوں پہ آئے بیٹھے ہیں، ان کا کچھ سوچو، ورنہ یہ کل ہمارے اوپر یہ خودکش آئیں گے جن کو ہم نے گھروں سے نکال دیا ہے. اور ان غریبوں پر، ان دہشت گردوں کا بھی خوف ہے، اور ان پر آپ کی بمباریوں کا بھی خوف ہے. نمبر 1. نمبر 2، آج آپ کا آپ ہمارے ہاں مداخلت کرتے ہیں، ہم آپ کے ہاں مداخلت کریں گے. تو ایک بیان مجھے بتا دیں پرائم منسٹر صاحب کا یا انٹیریئر منسٹر کا یا فارن منسٹر کا، جو اس ایشو کے اوپر طالبان کے ساتھ مذاکرات یا دہشت گردی کے اوپر انہوں نے کوئی سٹیپ لیا ہو یا قوم کو اعتماد میں لیا ہو. ایک مجھے اسمبلی کی سٹیٹمنٹ بتا دیں. میاں صاحب افغانستان گئے تھے، دیکھیں جانے بے شک گئے بھی تھے، بیک ڈور بھی ہوگی. میں صرف ایک بیان ایک جملہ کہہ دوں، وزیر اعظم نے دو ٹوک انداز میں یہ بات کہی ہے کہ سب سے پہلے اپنے گھر کو ٹھیک کرنا پڑے گا. اور یہ وہ بیماری ہے، یہی وہ بیماری ہے. اس کے اوپر سٹیپ کیا لیا ہے؟ آپ تو پبلک بیان دیا تھا، اسٹیپ کیا لیا تھا؟ یہ بس آپ تو پبلک یہ کہتی ہے کہ بیان دیا تھا، بیان اسٹیپ کیا لیا؟ یہ بس اسٹیپ نہیں لیا. اسٹیپس لیے میں آپ کو بتا سکتا ہوں. اچھا میں اگر مراد یہ جو اسٹیپس لیے گئے اس کے بعد اگر اس دہشت گردی کو آپ ٹینڈر کر دیں، اس کے اوپر بھی کوئی بڈ آ جائے ترکش کمپنی سے یا چینی کمپنی سے، تو شاید حسب منشا کو اس کے اوپر انویسٹمنٹ ہو جائے دہشت گردی کے اوپر. یہ ترکش کمپنی کے بعد حسب منشا آپ نے منشا ساتھ جان بوجھ کے استعمال کیا. اس طرح کو ٹینڈر کر دیں، اس کا اخبار میں فلوٹ کر دیں کہ مذاکرات ٹینڈرنگ ہوگی، اس کی بولی لگا دیں، تو پھر لاہور سے ترکی سے بہت سارے، میں سیریس کہہ رہا ہوں، کوئی کام نہیں ہو رہا جہاں جس میں پیسہ انوالو نہیں ہے. کوئی ایک کام بتا دیں مراد. شازیہ بھائی پہلے میں چند صاحب کی بات کا جواب دوں. انہوں نے کہا کہ خیبر پختونخوا کی جو حکومت ہے ان پہ بھی ذمہ داری ہوتی ہے مذاکرات کے حوالے سے. تو وزیرستان کے جو اور فاٹا کے جو چیف ایگزیکٹو ہوتے ہیں وہ مسلم لیگ نون کے ممنون صاحب ہے. تحریک انصاف کا اس سے کوئی مطلب ہمارا بیان بڑا خطرناک ہے ممنون صاحب کا. نہیں میں اس کی فوج تیار ہے، اشارہ ملتے ہی آپریشن شروع کر دے گی. ممنون صاحب فرما رہے ہیں مذاکرات کی حجت پوری کر دی. ممنون صاحب فرما رہے ہیں ان اناؤنسڈ آپریشن شروع ہو چکا ہے. آپ نے جو علامہ صاحب نے بات کی، جو وہاں پہ جو وزیرستان سے جو لوگ انخلا کر رہے ہیں، ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کم از کم جو وہاں پہ بچے ہیں، وہاں پہ عورتیں ہیں، ان کے انخلا کو یقینی بنا جائے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر یہ کچھ کرنے جا رہے ہیں تو وہ تحریک انصاف کو وہاں پہ جو ہماری صوبائی حکومت ہے ہمیں بتا دے، ہمیں آگاہ کرے. ہم نے تو آپ ان کو کلیئر کٹ بتا دیا، تحریک انصاف نے بھی اور خورشید شاہ صاحب نے بھی. انہوں نے یہاں پہ آ کے بات کی کہ تحریک انصاف کنفیوز ہے. تحریک انصاف کنفیوز نہیں ہے. کنفیوز کون ہے؟ اے پی سی میں بیٹھ کے یہ بھی فیصلہ دیتے ہیں، ہم بھی فیصلہ دیتے ہیں. باہر پہ آ کے ان کے چیئرمین صاحب آ کے کہتے ہیں کہ بزدل ہے اور مارو اور یہ کرو وہ کرو. یہ ان کی طرف سے بیان آتے ہیں. ہم اندر اور باہر جو کچھ ہوتا ہے وہ سامنے بولتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ڈرون کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ صرف ڈرون پہ نہ ڈالے. تو یہ تو ہم کم از کم گیلانی صاحب تو نہیں ہے کہ اگر پی ٹی آئی کو بتا دیا تو یہ طالبان کو بتا دیں گے. پیپل پارٹی کی حکومت نہیں، پیپل پارٹی کی یہ پیپل پارٹی کی حکومت نہیں کہ وہاں پہ بیٹھ کے امریکہ کے سفیر کے ساتھ بیٹھ کے. آپ کے جو کچھ بنیادی اعتراضات تھے اس میں اگر کل پرویز خٹک صاحب سے مل رہے ہیں. ایک ہفتہ پہلے ہم نے آپ کو بتایا تھا تحریک انصاف کی حکومت کو کہ آپ کی جیل ٹوٹنے والی ہے. یہ ہمارے پاس انٹیلیجنس انفارمیشن ہے، اس انداز سے لوگ آئیں گے اور یہ ہوگا. ایک ہفتہ پہلے دیکھیں یہ تو کوئی انفارمیشن شیئر نہیں تھی اس وقت. کئی دفعہ بتایا تھا، سی ایم صاحب کی بھی بیانات ہو چکے ہیں. ہم آج آپ سے پوچھ رہے ہیں، آج کا ہم آپ سے پوچھ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب، آپ 5 سال پرانی اعتراضات آج چودھری نثار صاحب نے شروع کر دیے تھے کہ اتنے دھماکے ہوئے تھے، آج کو کم دھماکے ہو رہے ہیں. جو اب میرے آپ کے خیال سے وزیر داخلہ صاحب کو اس وقت جو پوری قوم انتظار کر رہی تھی کہ آج کوئی فیصلہ ہوگا، اس قسم کے بیانات دینے چاہیے تھے کہ وہ خورشید شاہ صاحب پہ اور پیپل پارٹی پہ اٹیک کرنے لگے کہ 5 سال میں تو بہت زیادہ دھماکے
धमाके हुए थे। 2010 का उन्होंने हवाला दिया कि इससे कई ज्यादा धमाके हुए थे, लेकिन आज धमाके कम हो रहे हैं। हमें धमाके कम नहीं, रोजाना लाशें गिर रही है, उसका हिसाब चाहिए। आज आपकी जर्नलिस्ट को धमकियां मिल रही है, उसका हिसाब चाहिए। आज रोजाना खैबर पख्तूनख्वा में आपकी फाटा में हुकूमत है, 2200 किलोमीटर बॉर्डर हमारा लगता है, तो उसका रिएक्शन हमारे ऊपर आता है, इस्लामाबाद के ऊपर आ रहा है, कराची के ऊपर आ रहा है। कौम आपसे फैसला मांग रही थी, जो कि आप कंफ्यूज है, फैसला नहीं कर पा रहे। हमने आज आपको क्लीन चिट दे दिया जिस तरह के पहले दिया था। आज खुर्शीद साहब ने भी कहा, खान साहब ने भी कहा कि हम आपके साथ हैं। कम से कम अगर आप वजीरिस्तान में अनअनाउंस्ड ऑपरेशन हो रही, चीजें हो रही है, कम से कम इन लोगों के मासूम बच्चों और खवातीन के इनखिला को यकीनी बनाए, उनके लिए क्या करना है वो हमें बता दिया जाए। अगर आप बमबारी कर रहे हैं वहां पे, तो उसका क्या होगा? आप ऑपरेशन करने जा रहे हैं, मुज़ाकिरात करने जा रहे हैं, लेकिन फैसला करें पाकिस्तान को बचाने, क्योंकि ये जो एक महीने का ये बड़ा देखिए, अब ये शिफ्ट है पीटीआई की कि जो फैसला करना है एतमाद में ले। आप ये नहीं कह रहे कि नहीं मुज़ाकरात ही करें, खान साहब भी कह रहे हैं मुज़ाकरात का क्या, खान साहब हमेशा कहते थे नहीं जी मुज़ाकरात ही करें। देखिए अब जो करें हमें बताइए। देखिए शाहजेब में शाहजेब 9 सितंबर की एपीसी को तमाम पॉलिटिकल पार्टी ने जो तहरीक इंसाफ 10 साल से कह रही थी उसकी तरफ वो आए, लेकिन ये बदकिस्मत ये है कि जो हमारी क़ियादत थी वो उसको आगे लेके नहीं गई। इब्राहिम पराचा का नाम, मुन्ना सिमुलक साहब का नाम, मुन्ना फजलुर रहमान खलील साहब का नाम, मुन्ना फजलुर रहमान साहब का नाम, हेली में बैठ के इमरान खान साहब का और मुनव्वर हसन साहब का बयान। मेरे ख्याल से ये बार बार तजादात जो है इस तरह फैसले नहीं होते, जरगे के कुछ उसूल होते हैं। ये पॉलिटिकल वर्कर बैठे हैं, इनको पता होता है कि पॉलिटिकल वर्कर जो जरगे होते हैं उसका क्या कल्चर होता है, किस तरीके से अपनी बातों को आगे बढ़ाना है। तालिबान भी कह रहे हैं ये नहीं कर पाए, लेकिन अब फैसला तो करे, कौम को तो बचाए। तीनों ही कॉन्स्टिट्यूंसी वाले लोग हैं, तो मैं जरा डॉक्टर साहब को मौका देता हूं जवाब का। काफी सारे एतराजात दोनों पैनलिस्ट ने उठा दिए, तीनों पैनलिस्ट ने उठा दिए एक ब्रेक के बाद। प्रोग्राम में दोबारा खुश आमदीद नाज़रीन। डॉक्टर साहब बड़े एतराजात आ गए सर, यहां तक सुनने को मिल गया कि अगर मुज़ाकरात का टेंडर होता, टर्किश और चाइनीज कंपनियों का होता, तो उसमें भी हस्बे मंशा काम हो जाना था। यहां तक की बात है। देखिए जी, मुझे ये समझ नहीं आ रही कि हमारे भाइयों को उन ममालिक से जो हमारे बड़े दोस्त ममालिक हैं, उनका इस तरह की टेंडरिंग और उनसे क्या मतलब, आप अगर तंज भी करें तो हमारे ऊपर करें। नहीं, आपके ऊपर नहीं यार, पहला आपका जो सिविलियन न्यूक्लियर बिजली घर है वो चाइना आपको $6 अरब की इन्वेस्टमेंट से लगा के दे रहा है। मतलब ये वो लोग हैं जो हमारे ऊपर इतने बड़े बड़े काम कर रहे हैं। पहला जो सिविलियन न्यूक्लियर एटमी बिजली घर है, टर्किश कंपनी आपके साथ क्या कर रही है, किस तरह कर रही है, ये सब आपको पता है। बहरहाल मैं उसकी तफसील में नहीं जाऊंगा। चंद साहब हमसे प्यार ज्यादा करते हैं, इस तरह की बातें बुरा भी नहीं मनाते हैं इनकी बातों का। लेकिन गुजारिश है जी कि आज बड़ी संजीदगी की जरूरत है। आज आप रिएक्शनरी होके आप वो काम इस अंदाज से करके कि जो मैं समझता हूँ मौके महल की नजाकत के मुताबिक ना हो। अगर आप ये चाहते हैं कि आज ये लाइन ड्रा कर दी जाए, या आज की मीटिंग जिनकी आप बार बार कह रहे हैं जी कि हम ये तवक्को कर रहे थे और ये नहीं हुआ, मेरा ख्याल बड़ा क्रिस्टल क्लियर ये बात है। तवक्को पैदा की गई थी, इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री की तरफ से कहा गया था कि मियां साहब आएंगे, बहुत दिन से मियां साहब जुलाई के बाद आए नहीं ना पार्लियामेंट में, तो एक्सपेक्टेशन थी। क्लैरिटी इस अंदाज से आज आपके सामने आ गई है कि जिन ग्रुप्स का मैंने बड़ी तफसील से नाम लिया, अगर वो मुज़ाकरात संजीदगी से करना चाहेंगे, जिसके बारे में अभी शुकूक व शुबात शायद मौजूद होंगे और किस हद तक वो संजीदा है, मैं आपसे बड़ी खुल के बात कर रहा हूँ। अगर वो वाकई संजीदा है मुज़ाकरात में, जिनमें से जितने भी ग्रुप्स हैं उनसे मुज़ाकरात किए जाएंगे। तो ये वही कंफ्यूजन होगी जिसका मैं अर्ज करता हूं कि वो ये भी कह रहे हैं मुज़ाकरात किससे करें, ये भी कह रहे हैं करेंगे मुज़ाकरात, वही कंफ्यूजन होगी। बात ये है कि चूंकि उनके ग्रुप्स या वो लोग उस तरह तो नहीं है कि आपके सामने टेबल पे आमने सामने दो पार्टियां बैठ के मुज़ाकरात कर रही हूं। चैनल्स होते हैं, राब्ते होते हैं, और मैंने ये बात भी आपको बड़े वसूख से और बड़े दावे से कही है कि साबका मुज़ाकरात का अमल, उसकी तफसीलात इन सियासी जमातों की लीडरशिप को दी गई। आप ये चैनल्स में ना माने, नहीं बाहर ना माने, मान चुके हैं। इमरान खान साहब उस वक्त हकीमुल्लाह महसूद के मारे जाने के बाद एक्सेप्ट कर चुके हैं कि ये काम किया। उनके मशहूर है कि कम से कम उन्होंने तो मान लिया, फ्लोर ऑफ द हाउस मान लिया। बाकी जमातों की लीडरशिप को भी कॉन्फिडेंस में लिया गया था। आज मैं तो तमाम जमातों को देखता हूँ, वो आगे कहते हैं बता दें मियां साहब का पार्लियामेंट में आके कौन को में लेना पसंद करेंगे, ये बता पता। अच्छा, दूसरी बात ये जो है आप ऑपरेशन वाली बात, अगर आप ये चाहते हैं जनाब के पास एक लाइन ड्रॉ करके ये कहें जी कि कल से वहां पे जो है बस आप टैंक होंगे और गोलाबारी होगी और ऑपरेशन होगा, शायद अभी उसका वक्त नहीं है। ये जो ऑपरेशन जो जवाबी कार्रवाई फौज की हो रही है, इससे आपको खातिर खा रिजल्ट्स मिल रहे हैं। हाँ, अगर फुल फ्लेज ऑपरेशन करना होगा वो भी हम इनको कॉन्फिडेंस में लेके करेंगे। इन जमातों की मुशावरत से एतमाद में नहीं ले रहे क्योंकि उसका वक्त नहीं आया। शाहजेब, पॉइंट ये है कि लीडरशिप जो होती है ना, प्राइम मिनिस्टर अल्लाह ताला ने उनको तीसरी मर्तबा बनाया है, तो लोगों को होप देनी होती है। वो आपका वजीर आजम ही होप दे सकता है सबसे बेहतर। तारक साहब या मैं या कोई और मिनिस्टर देगा तो वो होप नहीं होगी। जब लीडर ऑफ द हाउस आके असेंबली में बयान देगा तो उसके ऊपर डिबेट होगी, लोगों के अंदर होप पैदा होगी। अब ये होप, उम्मीद से लोगों को उम्मीद दें। अब ये ना कि पार्लियामेंट, अगर पार्लियामेंट इस काबिल नहीं है तो फिर उसका इजलास बुलाना छोड़ दें ताकि उसके ऊपर इखराजात ना हो, फिर इजलास ही ना बुलाएं।
اگر پرائم منسٹر صاحب یہ سمجھتے ہیں کہ پرائم منسٹر کی کارکردگی اتنی ہے کہ وہ اس کو پارلیمنٹ کی ضرورت نہ بتانے کی ضرورت ہے نہ آنے کی ضرورت ہے، تو میرے خیال میں ویسے بڑی مشکل سے بلایا، 2 دفعہ کینسل کر کے 2 دفعہ پوسٹ پون کیا، پھر بلایا۔ پارلیمانی نظام حکومت ہے، یہاں تو آپ صدارتی نظام رہے ہیں، آپ خود بھی تو اپنے پرائم منسٹر کو دیکھنا چاہتے ہیں، آپ خود بھی تو چاہتے ہوں کہ میرا وزیر اعظم آئے، لیڈر آف دا ہاؤس۔ میاں صاحب سے نہ یہ پوچھیں، میاں صاحب بڑے شریف آدمی ہیں۔ ڈاکٹر صاحب میں نے کب آپ سے یہ بات کی ہے جی کہ ہم وزیر اعظم کے اسمبلی میں آنے پہ معترض ہیں، لیکن میں نے آپ سے دوبارہ یہ بات کی ہے جو وزیر اعظم آتے رہے ہیں جن کی حاضری معترض میں نہیں پوچھ رہا، میں پوچھ رہا ہوں خواہش رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے، معترض نہیں ہیں آپ، سب سے آپ زیادہ خواہش رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے، یہ پوچھ رہا ہوں۔ سب کی خواہش ہے، یہ تو کوئی دیکھیں میں سچی بات آپ سے کر رہا ہوں، اس سے زیادہ آنیسٹ جواب کیا صاحب آئے تو ہماری تو خوشی کی بات ہے، اس سے زیادہ ایمانداری کا جواب دے دیتے ڈاکٹر صاحب، وزیر اعظم بھی سن لیں۔ لیکن آپ نے جس چیز کو آنے کا مقصد یہ ہوتا تھا کہ وہ سمجھتے تھے کہ پارلیمنٹ میں آنا سے لوگ سمجھے پارلیمنٹ کہ وزیر اعظم بھی اس اسمبلی میں لوگوں کے نمائندوں کو جواب دے ہے، اس وقت وہ یہی آنے کا مقصد ہوتا ہے۔ وہ وقت نہیں ہے کہ جس وقت لائن کھینچ دی جائے کہ ہاں جی بس اب یہ ہم کرنے لگے ہیں، اور اگر ایسے کام کیے جاتے ہیں تو اس طریقے سے ببانگ دہل اناؤنس کر کے نہیں کیے جاتے۔ دیکھیے میرے خیال سے چیزوں کو کنفیوز نہیں کرنا چاہیے، اگر یہ کہہ رہے ہیں کہ 25 گروپ تیار ہیں مذاکرات کے لیے تو بسم اللہ کیجئے، ان سے مذاکرات کریں، جس طرح کہ ہم نے پہلے بھی کہہ چکے تھے کہ آپ ڈیفرینشیٹ کرو اور آئسولیٹ کرو ان لوگوں کو جو پاکستان کے آئین کو نہیں مانتے، پاکستان کے آئین کے دائرے میں نہیں آنا چاہتے، تو آئسولیٹ کر دو ان کو، تو آپ کو بھی آسانی ہوگی۔ اگر کہیں پہ آپ کو گرین سگنل ملا ہے مذاکرات کا، جس طرح کی یہ ذکر کر رہے ہیں، ہمیں تو علم نہیں ہے، آج خان صاحب نے بھی کہہ دیا، خورشید شاہ صاحب نے بھی کہہ دیا کہ ہیلی میں بیٹھ کے ایک بیان دیا جاتا ہے، کل کو اخباروں میں ہم پڑھ لیتے ہیں، یہ عالم ہے۔ پرائم منسٹر صاحب تو آتے نہیں، پتہ نہیں کہ وہ پارلیمنٹ سے کیوں آنے میں شرماتے ہیں، حالانکہ نہیں ہونا چاہیے، قوم کو ڈائریکشن دینی چاہیے۔ آج پوری قوم کو شاہزیب، آج پوری قوم کو امید تھی کہ پرائم منسٹر صاحب آئیں گے، وہ نہیں آئے، لیکن جو سپیچ انہوں نے کی ہے حکومت کی طرف سے جو چودھری نثار صاحب کو منتخب